फैमिली अगर अच्छा गैदर हो गया तो फैमिली अंदर अच्छा और ऐसा डेयर भी फैमिली का अपार्ट फ्रॉम एनी फ्रेंडशिप एज फूड स्ट्रीट की सब तो खूबसूरत दुकान के लिए अच्छी के लिए फूड की क्वालिटी सारी अच्छी है या कोई डिस्टिंग्विश भी है? दुकाना सारी खूबसूरत उधर हो नहीं दुकाना नहीं अंदर फूड क्वालिटी फूड सारे सारे दुकाना अपने अपने We were in Malaysia. और अभी कुछ दिन पहले हम कहाँ थे लेहाल पार्क लंदन में मलेशिया में लेकिन क्या कहते हैं लाहौर लाहौर है आज हमने ग्रेट व्यूअर्स फ्रॉम बाकमाल को जिस बाकमाल शख्सियत ने दावत दी बड़े दिल वाली शख्सियत बड़े दिल वाला कश्मीरी बड़े बाप का बेटा बड़ी पगड़ी वाले दादे का पोता और हमारा जाने जिगर राजा शकील वेलकम अस्सलाम वालेकुम थैंक यू वेरी मच भाई साहब तुसी कमाल पीछा कीता लंदन असी गोरियां फिरे सी तुसी क्या वापस आओ की हाल है भाई साहब आई एम रियली ग्रेटफुल भाई साहब ब्यूटीफुल लेकिन मुझे बहुत दुख हुआ है ये जो मैं 12 साल पहले छोड़ के गया था ये याद कैसे उजड़ा इस पर छोटी सी रोशनी डालिए क्योंकि कौम पहले ही डिप्रेशन का शिकार है घर दाखिल होते हैं बीवी से पहले किसका चेहरा देखते हैं स्विगी गैस के बिल पानी के बिल का बिजली के बिल का और फिर हम पैसा बिल में घुस जाते हैं लेकिन आपने लाहौरियों को जिंदा रखा हुआ है और आप अल्लाह आपको सलामत रखे बताइए ये हादसा कैसे हुआ शॉर्ट सा थैंक यू भाई थैंक यू भाई पैसा 12 साल बाद कैसे रोड़ी भी सुन रहे थे लेकिन एक कश्मीरी और एक राजपूत भी सुनेगी भाई दूसरी बात यह है कि ये सीट का सवाल आया 2008 में सियासी वजूहत की वजह से ऐसा हमें याद है ज़रा ज़रा कि यहाँ बैठ के बहुत कुछ ऐसा हम डिप्रेशन में जाते नहीं हो गया और अब हम इंशाल्लाह इसको फिर पेरिस बनाएंगे इसको पेरिस नहीं हम इसको वाकई वो वाली दोबारा बनाएंगे जो वाल बनाएंगे एशिया की सबसे बड़ी एशिया की सबसे बड़ी और इसका हम फाइनर हैं हमें ये फ़ख्र है कि हम फिर से फाइनर हैं और ये भी फ़ख्र है कि इसको देखते हुए लाहौर में नहीं पूरे पाकिस्तान में खाने की अवेयरनेस है माशा ऐसे स्ट्रीट में बैठने का खाने का रिवाज पाकिस्तान लाहौरियों ने बिलखसूस लाहौरियों ने और बिलखसूस बाल मंडी वालों ने पूरी कौम से मॉडर्न खड़ा बना मॉडर्न सोफिस्टिकेटेड खड़ा बना हम ये सोच भी नहीं सकते थे कि हमारी बहने माँ बहने जो है वो स्ट्रीट पर आ गई गलियों में और बिल्कुल बाया तरीके से और यकीन पैसा कमाल खूबसूरती है हर घर की बच्चियाँ हर घर की बेटियाँ यहाँ इज्जत और वकार से आ रही हैं ना कोई यहाँ कंटेनर है ये तो इज्जत और वकार का कंटेनर है पैसा कमाल कर रहे हैं जीते रहिए और आपके आबा व अजदाद के लिए ये लोग दुआएँ देंगे पैसा हम आपको थोड़ी देर के लिए स्कूल में लेके चलते हैं यहाँ पहले दिन बहुत बड़े शिमले वाले खाजा साहब आपको आपका बस्ता उठाइए स्कूल छोड़ने गए थे ज़रा उस स्कूल के बारे में बताइए वो कहाँ था किधर है और वो शकील शरारती था कुट खाता था या सारे स्कूल वगैरह था कहाँ है सर ओह चला गया था सेंट फ्रांसिस हाई स्कूल ओके बिग स्कूल मेरी तो वहाँ से मैंने फिर मैट्रिक किया लेकिन बात यह है कि बचपना मेरा जो यूनिवर्सिटी है तब मैं यूनिवर्सिटी को नहीं खुलता जब उससे छोटे अब इस दौर के बच्चे बैठे जब मैं बचपना याद लेकिन मेरी ये ख्वाहिश रही थी कि हमारे पास ये जो स्ट्रीट है 300 फीट की जो स्ट्रीट है इसमें हेरिटेज बड़ी बहुत फुल ऑफ हेरिटेज है एक करवा देखो ना कुछ बालकोनी से है ना ये 8-10 बालकोनी का ये बहुत बड़ी बात है और इसको आप देखिए इनकी एंड कमाल ऐसी लकड़ी या कोई यूरोप में है या कहीं ये पुराने जमाने 100 ईयर या और
बात हमारे दूसरी कमाल बात यह कि इस तरफ आप कोई वुडन बालकोनी बना देती है कि सारे सीमेंटेड है। ओके, या इसका ये सीक्रेट है कि एक तरफ आप सारी बालकोनीज हैं, इस तरफ सारी आप सीमेंटेड बालकोनी और इस तरह भी आप करते हैं। ये सारे घर 100 साल से ऊपर थे माशाल्लाह, और हम माइग्रेट के करते हैं हमारे अमृतसर से यहाँ से। यहाँ दो कौम रहते हैं, एक है कश्मीरी कौम और एक है आरई कौम, लेकिन ये मोस्टली जो कश्मीरी है इसमें 99% जो है वो गाँव से बना। ओके, और आज़ाद जम्मू जम्मू वहाँ से माइग्रेट करके ये आए थे अमृतसर, अमृतसर से माइग्रेट करते हैं, और ये यहाँ के जो आरई हैं वो भी तकरीबन गाँव से करते हैं अमृतसर। ये यहाँ कुछ लोग यहाँ पर जल्दी ओके हमारा ये यहाँ पर सिस्टम जब स्टार्ट होने लगी तो मैंने लोग मेरे घरों पर बदल रहते हैं, मैंने इससे इन्फॉर्मेशन अच्छा किसी को मालूम नहीं था कि क्या नाम है की गल अभी उन्होंने क्या शहीद पुत्र ऐसी की इतने मुसीबत पाएगा कि लोग आएंगे ऐसी अजाई होएगी आज ऐसे। तो मैंने जब उन्हें ये समझाया कि इस तरह इस बालकनी का नाम इस वर्ष को आइए सर यस टोटली मी एंड सामर अधिकारी हम आए थे आज यकीन भाई जी के हमारी चाहिए। तो ये 2000 में हमने इसको जो है ये और नहीं है सबसे खूबसूरत है सपोर्ट जो मिला है, और इसमें हमने मेरे से वर्क किया है कम्युनिटी से जागरूक दी, उसके बाद ये पेड़ लगाए इसके बड़ी खूबसूरत इसकी टाइमिंग बनाई ब्यूटीफुल 5 बजे से लेकर शाम 5 बजे से लेकर रात 8 बजे और इसमें 10 बंदे काम करते हैं 10 बंदे एवरेज का एवरेज 10 बंदों का मतलब है कि आपके पास 1000 बंदा जो है यानी कि 1000 खानदान यहाँ से यहाँ से वो अपना लेके जाते थे पैसे 1000 मल्टीप्लाइड एवरेज 5 50,000 तो ये एक छोटी छोटी ये कॉटेज ये फूड कॉटेज इंडस्ट्री में सबसे अच्छी बात तब यहाँ पर अक्सर लोग उसमें नौजवान भी शामिल हैं और उसमें बुजुर्ग भी शामिल हैं सदमे से मन यहाँ इस सामने लड़का था बेचारा इसकी इम्यूनिटी वैल्यू भी थी जब उसको पता चला तो मोबाइल वायरल कर गया फोन हो गया ये बाबा जी हो गए फोन हो गए इस तरह के काफ़ी लोग सदमे से मर गए कि हम कैसे कमाएंगे कैसे कमाएंगे एक 8-10 साल एक रूटीन बन गई और फिर चलो ग्वाल मंडी चलो चलो गवर्नमेंट फैमिली जाती है आप भी इसी की बजाय यस हमारी मैं लड़कियों से आया तो फिर अपने जब लैंड करने के लिए तैयार है तो रोड पड़ गया जी अगर मैं अमेरिका से आया अगर सऊदी से आया जब लैंडिंग टाइम आता था मेरे कानों में ये आवाज़ आती थी बसंत का फेस्टिवल बंद कर दिया गया था 8 बजे आप ये देखें कि बसंत में यहाँ पर 10,000 अपने सिर्फ इस वीक 10 लोग बाकी और इस कदर बढ़ गई थी बात साहब तो बिल्कुल और पसंद इवेंट्स थे लंदन से बहुत यानी पूरी दुनिया से लोग आते थे और इस शौक से आते थे कि यहाँ आप जाके पसंद बनाओ दूसरे होटल रेट बढ़ जाते थे हमारे यहाँ पूरा स्कीम इतनी ज़्यादा थोड़ी देर रोड पास कर देते हैं यहाँ पे अपने घरों में वाह एक रात के लिए पसंद आए डबल ये सारी बातें इंशाल्लाह वापस आनी चाहिए मेरी रिक्वेस्ट है मेरी अल्लाह ताला से दरख्वास्त है अल्लाह ही सुनने वाला बाकी कोई भी इंशाल्लाह इसमें सुनाने वाले ज़्यादा हैं सुनने वाले कम हैं कुछ इस दौर में और आपने आपने कैसी हस्ती के आगे दुआ की होगा इंशाल्लाह सो मोटो ऐसा होना चाहिए कि फिर वो लोग जो उनके बच्चे माशा जवान हो गए हैं वो इस काम में आ जाए आपने हर चीज तोड़ दी गेट तोड़ दिए आपने लाइटें बंद करवा दी आपने डिगिंग कर दी यहाँ पर 2-3 साल अंदर बाहर ही नहीं हो सके हम तो टूरिस्ट कैसे आता अगर ये हमारा एक सफल था पाकिस्तान का यार हाँ वहाँ पर भी लोग रहते हैं मुझे पहला क्वेश्चन ये था जब मुझे बॉर्डर आए कि वेयर आर देयर दोज पीपल विच वेयर तलवार ऊँची और कुत्ता और दाढ़ी वो किधर असल नसल किधर वो किधर है वो दो नहीं वो
कॉन्सेप्ट तालिबान वो ये कॉन्सेप्ट लेके आए घोड़े मैं कहा कौन सा जी वो जो दाड़ियाँ रखते हैं और वो ऊंची शलवारें पहनते हैं वो कौन है कहाँ नजर आ ये फैमिलीज बैठी खा रही हैं ये बच्चे खा रहे हैं आप देखें साथ वाली टेबल में बच्चे बैठे हैं लेडीज बैठी खा रही हैं कहाँ हमारा मीडिया इंटरनेशनल मीडिया ने हमें बड़ा नुकसान पहुंचाया जिसने तोड़ा इस फूड ने तोड़ा यहाँ पर अमेरिकन सेनेटर अमेरिकन कॉन्सुलेट अमेरिकन एम्बेसडर कौन कौन नहीं जर्मन जो दुनिया के बेसिस इस्लामाबाद में है वो सारी यहाँ पर हब बन गया उनके उनकी अब उनकी जब बैसों में भी फोकस है हमारी फूड से पैसा भी बताइए कि वो जो स्कूल थे आपके उसमें आपका जो तालीमी प्रोग्राम था वो स्कूल से फुट प्रोग्राम था लाइक थे और स्कूल की शर्तों की हद तक आपसे साथ साथ तंग थे या कहते थे वाह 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 हर कारिश की बात होगी सर जी मैं सबसे पहले सलाम करता हूँ अपने सारे साथियों को वो अभी अगर सुनता है या बात है अगर बात पा गए अल्लाह मिलता है तो बड़ा सलाम दें मुझे जितने भी साथ मिले हैं उन्होंने मेरी अच्छी बात मुझे अच्छी तरीके मैं जी अपने स्कूल में हमारे एक प्रोग्राम होते थे कि अपनी मदद आपके तहत आप स्कूल को सवाल यस उसमें मैंने तीन सर्टिफिकेट लिए प्राइस लिया जी मैंने वाइट वॉश किया अपने स्कूल में सफाई की अपने स्कूल लिसन मुझे ऐसा मुझे कल एक कमाल बात है वाइट वॉश करना अपनी टाट को खुद झाड़ना इज इट राइट पता नहीं आपके स्कूल में टाट नहीं था बेंच कहा होगा बेंच तो बड़ी बड़ा अवार्ड था फिर वहाँ एक और क्यारियाँ मार्क कर दी जाती थी पौधे लगाए आप खुदा करें अच्छा वैसे स्कूल आने चाहिए वैसे उस्ताद आने सर वैसे उस्ताद आने चाहिए ऐसा कुछ है नहीं सर आप उस्ताद कमर्शियल हो गया शागिर्द बेहया हो जब उस्ताद कमर्शियल होगा तो शागिर्द बेहया होगा क्या आप उस्ताद है उस्ताद जब आप डिमांड करेगा पैसे दो तो मैं पढ़ाऊँगा नेक्स्ट शू चलिए इस पर किस दिन तालीम पे करेंगे काम पैसा घर आके शकील कुमार कह रहे हैं हमारी मकुमा जिन्हें मैं पूछता हूँ आज बड़ी याद आ रही है आपने बड़ी मुहबत की उन्होंने शकील बनाया हम तो बेकार थे किसी ने यकूब को यकूब जावेद कमियाना बना दिया किसी ने नवाज़ को मोहम्मद नवाज शरीफ बना दिया ये माँ है जो क्या कहते हैं आपको क्या कहते हैं प्यार से क्या बोला और कभी उन्होंने सारे नाराजगी किया हो आपकी कोई चीज़ ऐसी उन्हें ना कर दी हो उस पर रिएक्ट करते हो नहीं अम्मा जी या नहीं करते थे कि उन्हें कोई ऐसी बात ना बताई जाए या उनसे ऐसी बात ना करवाई जाए कि जो गुस्से में आए बड़े खाजा साहब फ्रेंडली थे या खुद कॉम थे बाप हिटलर की तरह बड़े खाजा साहब मेरे वाले साहब बहुत फ्रेंड वेरी फ्रेंडली अल्लाह के जमाने में बोलने में फ्रेंड जैसे लाइक नहीं माशाल्लाह माशाल्लाह भाई साहब ये गलियों में मासियाँ ये खुफियाँ खुद शकील की हाल है अभी है वो अभी अभी ऐसी खुफियाँ चाचियाँ पाया जी अब्बा जी की हाल चाल है बाबा जी की हाल है तकरीबन और इन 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 10-12 साल में बड़ी रैपिडली हमारे यहाँ के जो मौजूद थे बहुत तेज़ी से एक अल्लाह को प्यारे एक एकदम से सारा डर वरना वो आप देख रहे हैं वो बना हुआ है थोड़ा सारा वहाँ मैंने उनके लिए एक बनाए हुए थे जिसने बनाए हुए थे बड़े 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 पाँव वाले पलंग नहीं नहीं वो उस पर ही अच्छा थड़ा थड़ा पे हमने वो गद्दे वगैरह दिए हुए थे उनके दिए थे चाय की बाल्टी दी हुई थी फूल दिया हुआ था और वो लोग सिगरेट तक हमसे लेते थे ये टैक्स था हमारे लिए छः बार बैंड है आप शौक से ला के देते फिर एक नहीं दो ये दो ले आते चलो अच्छा यार इनका दूध हो गया दूध वाले को बता दिया अगर दूध से खत्म होना चाहिए उनका पत्ती वाले को कह दिया पत्ती नहीं खत्म होनी चाहिए चीनी नहीं खत्म होनी चाहिए वो 10-11 बजे तक बैठे सर पतंगबाजी में क्या नाम रहा आपका ये पाकिस्तान का बड़े दिन है जहाँ पर लोग मकर से पतंगबाजी कर रहे हैं पी आर फुटबॉल पैसा एज ए दोस्त सो नॉट ए सीनियर जर्नलिस्ट
ਬੜੇ ਫਾਇਦੇ ਨਾਲ ਦੱਸੋ ਪਤੰਗਾਂ ਕਦੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੋਂ ਯਾਦ ਕਰਨ ਨੂੰ ਖਰੀਦੀ ਵੀ ਹੋ آپ دیکھیں سب سے بڑی پسند جو ہے وہ میرے یہاں ہوتی ہے 2008 تک آپ خود دیکھ لیں کہ 2003 تک کا دادا پورے نائٹ وائی واز اونلی ماشاء اللہ تو یہ پروردگار کی خاص مہربانی ہے اور ان شاء اللہ آگے بھی آئے گی ہم ایسی کئی قسم کے اور اس طرح خوشیاں منائیں گے اب ہم اس قابل ہوتے جا رہے ہیں کہ ہمیں محسوس ہو رہا ہے کہ ہم کسی اور دور میں جا رہے ہیں اچھے دور میں ان شاء اللہ ان شاء اللہ اور دور گزر گیا اس کو نہیں دیکھا آگے کیا کریں اپنی بہت خوشیاں دیں ان شاء اللہ تعالیٰ یہ قوم جنریشن ہے ہماری ਛੱਤਾਂ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਗਏ ਸੀ ਗ੍ਰੇਟ ਯੂਥਸ ਇਹ ਉਹ ਕੌਮ ਹੈ ਇਹ ਉਹ ਕੌਮ ਹੈ ਔਰ ਜਿਸ ਜਗ੍ਹਾ ਅੱਜ ਹਮ ਕਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਬਾਗਮਾਲ ਲੋਕ ਇਹ ਉਹ ਇੱਕ ਸਪੋਟ ਹੈ ਜਬ 65 ਕਾ ਬਿਗਲ ਵਜਾ ਜਬ ਜੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਤੋ ਇਹ ਕਹਾਂ ਦੇ ਇਹ ਬਾਰਡਰ ਪੇ ਬਨੀਆ ਖਾਬ ਦੇਖ ਰਹਾ ਥਾ ਅਨਾਰਕਲੀ ਮੇ ਪਹੁੰਚਨੇ ਕਾ ਔਰ ਖਾਬ ਚਿਕਨਾ ਚੂਰ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਇਹ ਹਮਾਰੇ ਦੋਸਤ ਇਹ ਬਾਗਮਾਲ ਲੋਕ ਜਿਨਕੇ ਪਾਸ ਅੱਜ ਹਮ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਔਰ ਹਮ ਫਖਰ ਸੇ ਕਹਿ ਸਕਤੇ ਹੈ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਰਹੇਗਾ ਲਾਲੇ ਤੁਮ ਨਹੀਂ ਰਹੋਗੇ ਔਰ ਮੈਂ ਜਾਂ ਹਕੂਮਤ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸੇ ਵੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਵਕਫੇ ਪੇ ਜਾਣੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਕਿ ਇਹ ਖਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜੋ ਖਾਹਿਸ਼ਾਤ ਕਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕੀਆ ਹੈ ਇਹ ਹਰ ਘਰ ਕੇ ਖਾਜਾ ਹਰ ਘਰ ਕੀ ਸ਼ਕੀਲ ਕੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਹੈ ਹਰ ਘਰ ਕੀ ਬੱਚੇ ਕੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਹੈ ਹਰ ਘਰ ਸੇ ਮਾਂ ਕੀ ਦੁਆ ਹੈ ਕਿ ਆ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਇਤਨੀ ਕੁਰਬਾਨੀਓ ਸੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਲਿਆ ਥਾ ਇਸਕੋ ਬਾਮੇ ਸਰੀਅਤ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਦੇ ਔਰ ਬੋਲੇ ਹਮਸੇ ਕੋਈ ਆਗੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਐਟਮ ਬੰਬ ਬਾਗ ਮੇ ਬਣਾ ਹਮ ਖੁਦ ਐਟਮ ਬੰਬ ਹੈ ਤਾਲੀਮ ਮੇ ਆਗੇ ਸਾਇੰਸ ਮੇ ਆਗੇ ਦੀਨ ਮੇ ਆਗੇ ਰਸੂਲ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕੇ ਦੀਨ ਕੋ ਥਾਮਨੇ ਵਾਲੇ ਔਰ ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਕਹਿਤਾ ਹੂੰ ਪੀਸ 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 ਛੋਟਾ ਸਾ ਫਤਵਾ ਜਾਈਏ ਹਮ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹੇਂਗੇ ਕਹੀਂ ਮਤ ਜਾਈਏ ਜਾਈਏ ਲੌਟ ਆਈਏ ਹਮ ਯੂੰ ਆਪਕੇ ਪਾਸ ویلکم بیک دی گریٹ ویوز فرام باگمال لوگ خوبصورت ماحول رمضان مکرم 21 روزے رخصت ہو گئے رمضان رخصت ہو رہا ہے ناظرین کیا خوبصورت بات ہے کیا خوبصورت کوٹیشنز ہیں سینگ ہے ریئلٹی ہے کہ دنیا میں دو ریاستیں رمضان مکرم میں انہوں نے آنکھ کھولی دنیا کے نقشے پہ ابھری اس میں ایک مدینہ منورہ سردار الانبیاء کا شہر رہائش گاہ پیدائش گاہ اور پھر جہاں جہاں انہوں نے اشارہ کیا اور جب انہوں نے پوچھا کہ اے لوگوں اگر میں یہ کہوں کہ بہت سونے کا ہے تو آپ مان جائیں گے تو تمام صحابہ نے کہا یا رسول اللہ جو آپ نے کہہ دیا وہ کہہ دیا اور پھر کیا ہوا بہت سونے کا ہو گیا کئی بہت سونے کے ہو گئے اور پھر اس سرزمین پہ جو رمضان مکرم میں آئی جس کی پیدائش جس کی بنیاد رمضان مکرم اور پھر 27 کی شب میں پھر کیا جرا بخشی کیا مالک کائنات نے جس خطے میں آج ہم ہیں کیا بدنصیب لوگ ہیں کہ اس کی آنکھ بھی اس کی انڈیپینڈنس بھی اسی رمضان مکرم میں ہوئی اسی 27 شب ہوئی تو یہ اس کا کرم ہے کہ آج ہم ایسے ایک بڑے گھرانے کے نہایت نفیس چشم و چراغ برادر عزیز خواجہ شکیل صاحب کے ہم بے حد ممنون ہیں کہ انہوں نے اس گوال منڈی فوڈ اسٹریٹ پہ جس کو انہوں نے خون سے سینچا ہے جو آکسیجن ٹینٹ میں چلی گئی تھی واپس لوٹ رہی ہے وی آر ریئلی گریٹفل ٹو آنریبل خواجہ شکیل صاحب کہ وہ انہوں نے آج پھر یہ رونق لگائی اور باکمال لوگ کو ہم یہاں آج ہو رہا ہے
جو دنیا میں ہوتا ہے یہ ہمارے لیے بڑا اعزاز ہے. ویلکم بیک اینڈ تھینک یو ویری مچ فیض صاحب. فیض صاحب ایک بار پھر آپ کا شکریہ. بار بار لسیوں کے انبار, خوابوں کے انبار, چونپس اور نہ جانے کیا کیا. آج ہمیں پہلے اگلا پوم آپ سے کوشچن کرنے سے پہلے صرف یہ بتا دیں, یہ گولا, یہ گولے, یہ خالص لسی, اب تو خالص کوئی چیز ہی نہیں, یہ کہاں سے ہے؟ کیا آپ کی محبت ہے یا آپ کا غرض ہے, سوئی موٹو کا غرض ہے کہ ہر چیز خالص ملی ہے؟ یہ سب سے پہلے خلوص ہے, نیک نیتی ہے, نیک نیتی ہے اور خوشامدید. واہ واہ, تھینک یو ویری مچ سر, تھینک یو. دوسری بات یہ کہ آپ کو بہت بڑی بات ہے, دو اسٹیٹس, ٹو اسٹیٹس, پکا پکا بھی رمضان شریف, یس, رمضان جی کا رسول رمضان شریف. سب سے بڑی بات ہے کہ رب العزت نے مسلمانوں کو یہ تحفے رمضان جی جی ایک پپا جائے گا پاکستان, اللہ اکبر اللہ اکبر. تو اور اگر یہ نہ ہوتا تو ہم شاید ہمارے آبا و اجداد وہاں پان کی دکان پہ ہوتے, اور آج ہم یہاں جو آج ہم غلطیاں مارتے ہیں. آپ دیکھیں اور اسے بنا کے پورے وارل کی جاتی ہیں دنیا میں, دنیا میں کہ دیکھو جی ہم یہ کر رہے ہیں, اور حالانکہ مسلمان مظلوم ہے بیچارہ, اپریشیٹ کیا جاتا ہے. آپ آج کو بات کر رہے تھے یہ ہمارا آج کو اگر آپ دیکھیں یہاں پہ تو برف گولا جس کو کہتے ہیں اس میں سات رنگ ڈالتے ہیں اور یہ سارے پیور ہیں. یہ ماڈرن آئس بال ہے یا برف کا گولا ہے؟ جو کبھی ہم چھوٹے ہوتے جب ہم ماڑے سے تھے چھوٹے گلیوں میں کھیلتے تھے وہ گولا برف کا بھی اس کا اس کی ریفائنڈ شیپ ہے. یہ بتائیے دی گریٹ پیئرس, دی گریٹ پیئرس, دی برٹشرس, دی امیرکنس, دی ملائنس, دی برازیلینس اینڈ وٹ وٹ ناٹ, لک اٹ a wonderful, not less than the pretty ice cream of seven colors. Teach kids out. ये भी हमारी एक सिफात है. अच्छा, इनके पास इसका खाना ताज़ा है. ये है क्या इसमें सर इंग्रेडिएंट्स इसमें क्या क्या है? बर्फ का मंडी का अपना मिठास है इसमें, कलर्स. अच्छा, और मिठास है ग्वाल मंडी के? दो ग्वाल मंडी के सबसे पहले मिठास. ओके, तो बाद में आ रहा हूँ आपको कह रहे थे कि रूम जो है वो अल्लाह तला ने हमें ऑफिस में दिया جی جی, تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی قدر نہیں کرنا چاہیے. خواہش ہے کہ گورنمنٹ آئی ہے ایسا کھل کے بات کریں کہ وہ رجین تو چلی گئی, اچھے تھے برے تھے, انہوں نے اپنا حساب اس جہان میں بھی دینا, اپنے جہان میں بھی دینا, لیکن آپ کیا کہیں گے اللہ کے حضور میں, کیا دعا مانگیں گے کہ یا پروردگار پرانا پاکستان لوٹا دے, لوگ کہتے ہیں نیا بنائیں گے, پرانا ہی لوٹا دیں گے, کیا کہیں گے آپ آنے والے ہمیں نیا ہی پاکستان, نیا پاکستان جو دے سکتا ہے. لیکن خان صاحب خواجہ صاحب پرانے کا حلیہ تو نہیں بگاڑے, پرانے کا حلیہ کو نہیں بگاڑا, گھر کو گھر پرانا ہو تو اس کو بگاڑ کے رنگ روشن میں لایا جائے. بالکل ٹھیک, اب آپ دیکھیں آپ ستر کی دہائی میں چلے گئے اور تیس سال بعد آپ پورے ابھی ستر میں اگر آپ کو کہتا ہے ہم واپس کیسے کہیں اس کا پلستر اچھا بنا دیں گے, اس کی بورڈ جو ہے اس کو پاؤ ڈال دیں گے تو وہی پاکستان وہی فیشن کرا دیں گے, فیشن کرا دیں گے رہے گا پاکستان. جی ہاں, آپ دیکھیں آپ ابھی بھی کئی ایسے علاقے ہیں جہاں نیا پاکستان کا مطلب وہاں پر نہیں ہے, نیا پاکستان کا مطلب ہے کہ جہاں بجلی اسپتال بن, نیا پاکستان کا مطلب ہے کہ ہر ایک کو مساوی حقوق, یہ نہیں کہ گاؤں میں بیچارے کو کچھ آئی نہیں اور تھوڑا سا گاؤں سے ہٹ کے اگر باہر آ گیا شہر میں آپ یہاں آپ کا یہاں کا طریقے معیار شہر کا اور اپنے کا طریقے معیار اس میں ڈفرینٹ ہے. تو نیا پاکستان کا مقصد ہے کہ جو ہمیں دکھایا گیا ہے کہ ہم مساوات میں آئیں, ہماری جو بانٹ ہوگی وہ اکویلٹی کی ہوگی, آپ آپ کو بھی وہ سمجھنے کی جو مجھے ملے, میری بھی رسائی وہاں تک ہوگی جہاں تک ملے جو شہری کی ہے اور گاؤں کی ہے. تو بھائی صاحب یہ خواب ہے یا یہ حقیقت کیسے ہو سکتی ہے؟ ہو سکتا ہے جی کہ ہزار کنال کے گھر میں رہنا یا پانچ ہزار کنال کے گھر میں رہنا
بات غریب کی کرنا اور غریب سے ہاتھ نہ ملانا، یہ کیا خواب آپ لوگوں کو خواب دکھا رہے ہیں؟ اس کی حقیقت کیا ہوگی؟ یہ وہ لوگ نہیں ہیں جن کی آنکھوں پر تصور ہے، ہم اپنے یہاں تو پانی نہیں ہے، یہاں تو کہتا ہے اور یہ لوگ سارے کہاں ہیں؟ اکثر آپ میاں والی میں ہیں جب جائیں گے تو آپ کو 80% لوگ جو ہیں وہ بٹ ان کے تحت افراڈ سے مانے گئے ہیں۔ نیا پاکستان میں یہ ہوگا، ہم اپنے ملک کی مانگنے کو اس طرح قبول کریں گے کہ ہمیں باہر جانے کی ضرورت نہیں پڑے۔ ہمارا اب سب سے بڑا جو آمدن کا ذریعہ ہے وہ اس طرح تعالیٰ ہمارے شاید تفریح تک کرتے جی۔ اور ایسا بتائیے لوگوں کو کہ میں 2.5 سال وہاں رہا اور وہاں سانپ تھے، بچھو تھے، برا آتا تھا، پانی نہیں تھا، اور اب وہ دنیا کا پیراڈائز بنے گا۔ پیراڈائز ہی بنے گا، ہم کسی بھی شہر سے اس کو تشبیہ نہیں دیں گے، کیونکہ کچھ لوگ ان شاء اللہ تعالیٰ مجھے امید ہے کہ گوادر کو تشبیہ دیں گے اپنے پیرس سے اور اپنے لندن سے۔ جی ہاں، لوگ یہ کہیں گے یار وہ ہم اس کو گوادر بنا دیں، جیسے آج ہم کہتے ہیں جی دبئی چاہیے نہیں، ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری ہماری کانفیڈنس بیس کر دیں گے اور ہم اس لیول پہ آ جائیں گے کہ ہماری غربت جو نیچے چلی گئی ہے اس کو آ جائے۔ اس کے لیے ہمیں ایسے اپنے حکمرانوں کی ضرورت ہے، حکمرانوں کی نہیں محبے ضرورت ہوگی۔ خود بھی بدلنا ہے، لازم کیا حکمران، کیا دودھ میں پانی حکمران ملاتا ہے؟ نہیں، دوائی چاہیے جی نگری کو ہے جی، کیونکہ حکمران ہی یہ چیزیں کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر حکمران قانون کی بالادستی آپ اکاؤنٹیبلٹی عدلیہ اس کو پتہ چلے کہ عدلیہ مجھے نہیں چھوڑے گی تو مینیجر کا بندہ ایسی کوئی بات کرنے سے گریز کرے گا جو آج ہم ڈسکس کریں گے۔ جب اس کو یہ پتہ ہوگا کہ میں تھانے دار کو یہ کر دوں گا یا جج کو بھی کر دوں گا یا ہر آپ یہ حال دیکھیں کہ عام کا بندہ بھی ڈسکس کرتا ہے اور یار جج کو پہلے دوں گا یار وہ قرآن کا جو کام، لیکن خواجہ صاحب یہ کانسیپٹ جو ہے یہ ہمیں دکھائی دے۔ خواجہ صاحب جب انصاف کا یہ حال ہو کہ رنگے ہاتھوں $5 لاکھ لے جانے والی ڈالر کوئن وہ ایسے جیل میں رہے جیسے 5-star ہوٹل میں رہا جاتا ہے تو پھر کس انصاف کی بات کرتے ہیں؟ یہ آپ دیکھیں، کل ہی وہ بچی کا جس کو 25 چاقو کے وار کیے گئے، بھتیجا بیچاری جو لا آفس رول تھی اس کا موسم بری ہو گیا۔ خواجہ صاحب آپ کو اللہ سے دعا کریں، میں دونوں باتوں میں پہلی بات یہ ہے کہ اس طرح کے کام کروانے سے اور اس کو میڈیا میں لا کے بتانے سے کہ کچھ نہیں ہوتا، آپ عام بچوں کا بھی جو ہے ان سے کوئی بات نہیں، اگر وہ یہاں چلے گی تو میں بھی چلے جاؤں گا، اگر وہ سار نے اس کو قتل کر کے باہر آ گیا تو میں بھی چلا جاؤں گا۔ یہ باتیں آپ، اور اگر قندیل کا قاتل پھر درسوں کو نہیں دے رہا ہے وہ بات ہے عمر بن خطاب کا نظام عدل چاہیے، ان شاء اللہ تعالیٰ حضرت علی کرم اللہ وغیرہ کا کال چاہیے۔ ہمیں فخر کرنا چاہیے کہ پاکستان بندے سے پہلے ایک نعرہ بنا تھا لا الہ الا پاکستان کا مطلب کیا، مطلب کیا لیا ہمیں اس وجہ سے، اس وجہ سے لیا۔ اور ہماری جو شعلہ ہے جو انہوں نے اپنے گھروں کو اپنے خاندانوں کو قربان کر کے ہمیں یہ بیٹھا ہے وہ ایسے رائے گا بن جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ ہمیں اس قابل کرتے گئے کہ ایسے لوگوں سے ہم بہت جلد چھٹکارا کریں گے۔ یہ بہت چھوٹے ہیں، یہ اتنے گندے ہیں، اتنے کمزور ہیں، یہ پکڑ میں رات کو ہر جگہ آ جاتا ہے، اگر تو پکڑا جاتا ہے چاہے جھوٹے طور پر پکڑا جائے چاہے ڈرامے طور پر پکڑا جائے، یہ راستے میں اسپتال چلے جاتے ہیں، یہ راستے میں یعنی کمانڈو اسپتال میں چلا جاتا ہے۔ یہ اس کو دیکھیں کہ ایک اربوں کا کرپٹ آدمی ہے وہ ملک سے بھاگے ہوا اور اس کو عدالت میں بلایا جا رہا ہے اور وہ نہیں آ رہا اور نہ اس کو کوئی اشتہاری کر رہا ہے، نہ اس کو ایسے ایجوکیشن لگ رہا ہے، نہ اس کو بلایا جا رہا ہے۔ غریب آدمی یہاں پر اگر کوئی چھوٹا سا بھی کرائم کرے گا تو اس کو گھر کی ماں بہن بیٹی چاچا باپ سارے اٹھا کے لے جائیں گے اور اس طرح بےزتی ہوتی ہے کہ یہ دنیا میں اس سے بندہ سب اس سے بندہ کرمنل کو ہوتی ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ پاکستان میں آپس میں نفرت کر رہا ہے۔ ایسا آئین توڑنے والوں کے بارے میں بتائیے، آئین توڑنا جو ہے عام توڑنے والے کو تو آپ الٹا لٹکا دیتے ہیں،
آئین توڑنے والے کے بارے میں آپ کیا آئین عام آدمی کو آئین توڑنے والے آئین توڑایا جاتا ہے اور جو پڑھا لکھا ہے جو جب یہ آپ سیاستدان بنتے ہیں یا کسی ڈگری چیز پہ آتے ہیں جیسے بگ فورس میں آتے ہیں تو آئین پڑھ کے آتے ہیں ووٹ دیتے ہیں نا جی کہ میں سنسیئر رہوں گا میں یہ کروں گا اور یہ آئین بھی کہا وہ نہیں کہتا اس کو جناب یہ ججز کہتے ہیں کہ آئین بھی چینج کرو اور یہ دنیا کی قومیں وہ ہمیں پاکستان دور سے پاکستان کا پاسپورٹ لائن ہماری لائن یعنی ہم وہ لوگ ہیں جس نے کئی ملک بنائے کئی ملکوں نے آڈٹ کیے کئی ملکوں نے اپنا یہ جو سالانہ بجٹ ہوتے ہیں وہ تیار کیے آج وہ لوگ ہم سے زیادہ تر ڈیولپمنٹ کی ڈیولپمنٹ ہے ان کی ان کے اندر جا کے ہم بیٹھے ہیں ان کو اپنے پیارے دیے اڑانے آج وہ ہمیں ہمارے جب وہ ہم ان کی انویٹیشن میں جاتے ہیں تو ہماری ڈیسک سے پیدا کرتے ہیں اس قدر ہم سے نفرت لیکن ویسے بات آج اس ان لوگوں کو چھوڑے آج ہی میں ایئرپورٹ پہ تھا جب میں امیگریشن کاؤنٹرس پہ گیا اور میں اپنے ایک گیسٹ کو پیرس سے جو آ رہے تھے ریسیو کرنے گیا تو کمال بات ہے کہ پاکستان کا امیگریشن کا جو آفیسر بھی نہیں تھا وہ کہہ رہا ہے کہ پاکستانی پاسپورٹ ہے یہ میں ان کیمرہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کا امیگریشن کا جو بچہ تھا جو آفیسر نہیں تھا علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ کیا کہہ رہا ہے کہ پاکستانی پاسپورٹ ہے آگے چلے جائیں تو میں نے کہا نہیں فرینچ پاسپورٹ بھی ہے کہتا ہے پھر دے دیں یہ کمال ہو گئی اندازہ کریں یہ میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ ایک ایم پی اے جو تمغے لے کے ووٹ لیتا ہے اور اس کے بعد وہ اپنے جب الیکٹ ہو جاتا ہے تو وہ کون سے اس کا وہ لگ جاتا ہے اپنے کیا کہتے ہیں شارٹ اور وہ محلے میں پرہیز شروع کرتا ہے غریب ووٹر سے پرہیز شروع کرتا ہے جہاں وہ پیدا ہوا بڑا ہوا جہاں سے وہ لے کے سلیکٹ ہوا ہے وہ ان لوگوں سے دخل کرنے شروع کرتا ہے کیا پا جاتا ہے پیسہ میں اس مینٹالٹی پیسہ میں معاف چاہتا ہوں آپ کی بات کاٹ ہوں اس میں بڑی خوبصورت بات ہوگی کہ ہمارا پارلیمنٹیرین آج دروازوں پہ آ رہا ہے آج کیمرے میں کہہ رہا ہوں آن ایئر کہہ رہا ہوں آج رائبن کی ہماری وہ بیٹی ہے مریم تو نہ تو کوئی سیکورٹی کا پرابلم ہے جلسوں میں بھی آ رہی ہیں پنیگالا والے بھی جلسوں میں آ رہے ہیں زرداری صاحب بھی چوم رہے ہیں جو کہتے تھے اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے لیکن یہ معصوم ووٹر خالد صاحب ووٹ پڑا اور پھر یہ بیچارے بستروں پہ پڑ گئے لیکن میں نے اپنے برطانیہ میں اپنے گھر کے سامنے باہر جب بیل ہوئی تو پیسہ کیا دیکھا آپ کو ایک وقفے کے بعد بتاتا ہوں آپ خوش ہو جائیں گے آپ بھی باہر جاتے ہیں ناظرین بڑی خوبصورت گفتگو اور اپنے پارلیمنٹیرین پہ بات ہوگی جو کیا کرتے عوام کے ساتھ بیچارے عوام جو 25 جولائی کو ووٹ دیں گے کس ٹیمپریچر میں +40 میں ہمارے ساتھ رہیے ہم ان کا پوسٹ مارٹم کرنے جا رہے ہیں اور خواجہ صاحب کو ہم بتائیں گے کہ یہاں پارلیمنٹیرین کیا کرتا ہے اور برطانیہ کینیڈا دوسرے ملکوں میں پارلیمنٹیرین کیا کرتا ہے ہمارے ساتھ رہیے چھوٹا سا بکوہ انجائے دا فوڈ اور ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بکوے کے بعد رہیے ہمارے ساتھ دی گریٹ فیئرس رام باکمال لوگ باکمال گوال منڈی فوڈ اسٹریٹ پہ اور ہمارے میزبان خواجہ شکیل صاحب باکمالوں کے باکمال فیض صاحب تھینک یو ویری مچ ویلکم بیک فیض صاحب بات ہو رہی تھی ہمارے پارلیمنٹیرین کی آپ کینیڈا میں ہوتے ہیں آپ دنیا میں جاتے ہیں اور یہ خصوصی بھی ہے میری بھی کہ میں بھی دنیا میں جاتا ہوں آپ اپنے پارلیمنٹیرین کی بات کر رہے تھے اور ابھی میں 2 مہینے پہلے بتا رہے تھے گریٹ فیئرس ہمارا پارلیمنٹیرین کیا ہے ووٹ ابھی جولائی میں ہم ووٹ ڈالیں گے کیا حال ہوگا بیچارے لائنوں میں لگیں گے کیوں کس کے لیے ارے آپ کے لیے ارے آپ کو ہماری پرچی جو ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس پہنچاتی ہے آپ کو وزیر اعلیٰ بناتی ہے پھر آپ ہم سے دور ہو جاتے ہیں ویسے بتائیے کہ کیا کرتے ادھر پرچی ہوئی ادھر بلے بلے ڈھول بجا پھر یہ کیا عوام کے ساتھ کرتے سب سے پہلے بات کا ایک مثال دینا چاہ رہا ہوں پارلیمنٹیرین کی کچھ پارلیمنٹیرین سیکٹر تھے وہ جو کہ اپنے میٹنگ میں جا رہے تھے وہ
वो क्रॉस किया और उन्हें अपना इशारा बैरियर ऑफिस का बैरियर लगे उसे जी जी कार्ड मशीन तो उसकी कॉपी आ सकी तो उन्हें अपने साथी को अपनी फाइल दी और क्लीनर को बुलाया गया और उसने मॉब दिया और चार पाँच लोगों ने उसे रोका भी ये मत होगा नहीं है नहीं उससे उससे हुआ है और मैं बाइक तकरीबन तो चार से पाँच मिनट बाइक करते और करके उन्होंने अपना साफ सुथ करते गए हमारे यहाँ मुसीबत यह है कि हम जिस पार्टी को पार्टी और कोई भी पार्टी उसका अपना आई डी उसमें अपने अंदर स्टाफ को मर्ज नहीं किया हुआ जिसके तहत वो जमात अपने ऊपर उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं है आयन ले कर बैठा हुआ वो आयन कौन सा लेके बैठा हुआ है जो उस अपना पार्टी का हेड है उसका आयन जुबान का आयन लेकर उसके इशारे का इशारे का उसके एक इशारे का और ये करना तुमने ये करना तुमने उसमें वो आप देखिए सबसे बुरी बात ये है कि हमारे कानून के भाव जो हैं वो अनपढ़ सबसे बड़ी सेटबैक है उस कानून का मुहाफिज जो है वो अनपढ़ है उसकी उसको कानून का मुहाफिज कैसे बनाते हैं उसकी छाती 52 इंच की हो डॉलर का हो का हो तो पीछे गार्ड हो पीछे अनपढ़ माशाल्लाह अनपढ़ उसको छाती उसकी 52 इंच की हो डॉलर का हो का और हाथ में उसके बेटा पढ़ाते हैं जल्दी लाइक अ स्पाई अगर इसको आप इस तरह कर रहे हैं जिस एफ आई आर पे सजाए मौत होती है वो कौन लिखता है इसको आगे बढ़ना चाहिए मैं आपको दो बातें इस तरह कि जब आप अनपढ़ बंदा जो है वो आप उसको गलत कर रहे हैं कानून का मुहाफिज बना रहे हैं वो सिर्फ घंटे के तौर पर कानून ला रहा है वो उसकी बातें चलानी है अच्छी बातें चलानी है और जो जिसको आप फाँकेंगे उसको आदत डालेंगे घंटे के तौर पर वो ड्राइवर जो है उसको घंटे के तौर पर हमारी कौम में उनको पढ़ा लिखा है अगर उनसे बातचीत है तो सबसे बड़ा पढ़ा लिखा है हमारी कौम में जो सबसे ज़्यादा जो हम देख रहे हैं जो सबसे ज़्यादा गन कर रहा है वो सबसे अब एक मिसाल जो सबसे ज़्यादा कानून शिकन है वो उसकी इज्जत है उसकी इज्जत है और उसको जब पकड़ा जाता है उसको क्लास भी जन्म दिया जाएगा उसको क्लास और ये भी हॉस्पिटलों में उसको कमरे दिए जाते हैं और वो शर्म उसको शर्म नहीं आती चौड़ा भी करता है वो बाहर भी जाता है और फिर आता भी है जी जी वो उसको ग्रेप कर रहा है और लेकिन वो उसको ये हासिल है तो वो और भी जा सकता है और वापस भी आ सकता है मर्जी वापस आए मर्जी आए आप देखें साल साल बैठा हुआ था जब तो बच्चे बैठे सारे बैठे हुए मोस्टली तो अब ड्यूल नेशनल का मतलब है कि आप कहाँ का आइन और वहाँ पुलिस के पास निर्धारित के लिए आप जब आप वहाँ आप क्विट कर रहे हैं आप ये क्विट करके वहाँ से दे रहे हैं आप कैसे कहेंगे कि हम उस मुल्क के साथ सब्जी हैं पासपोर्ट आपके पास ब्राउन है पासपोर्ट आपके पास ब्लू है पासपोर्ट आपके पास यानी मिसाल के उस्मा गवर्नर आबाद 1 घंटे बाद दुबई चला गया यहाँ नौकरी करे मोइन क्रेशी आया चला गया शौकत अजीज आया चला गया देखो हम इतने कमजोर हैं कि हम पर मुसलत किए जाते हैं मीडिया जी हाँ इम्पोर्टेड ये तो आप फखर से कह सकते हैं भाई साहब उसी सादा लस्सी पी रहे सीरिया इम्पोर्टेड है इम्पोर्टेड और वो क्या करके गए हैं आज वो जी हाँ वो जो करके गए वो आज वो हमारा यहाँ हमारा तो कोई शर्म नहीं है हमारे यहाँ की वेजेस तो बता दें जब डेली वेजेस कितनी है एक आम बंदे 60 रुपये 60 रुपये का बंदा फिर रहा है 70 रुपये का बाकी मुश्किल से 12 घंटे 70 रुपये का एक मुलाजम है या शर्म को 60 रुपये का रोज वो घर लेके जा रहा है 100 रुपये लेके जा रहा है यार शर्म को यार लेकिन फखर से हम जा रहे हैं ये बताते हैं जी हम बड़ा तरक्की चीज है आओ बुलाओ इसको ये सदूर में आपके सामने बैठा हुआ है 200 रुपये जैकेट 4 बहन भाई हैं 4 आप 7 बंदे हैं वो 200-300 रुपये लेके बैठ जाए बस हम जिस तरह पेट्रोल तरीकों में आने जाने के लिए अगर कोई बचत करें हो सकता है इसकी पे हम 400 रुपये मैं कहता हूँ पैसा ये इस पर आप कह रहे हैं कि क्या हमारी मुल्क के ऊपर जो
एक छतरी पुरानों की है, ब्यूरोक्रेट्स की है, कुछ सारे अखराजात और कम करें तो ये दुनिया का भी हो जाए। पहली बात यह है कि वो ना तो हमारे हुक्मरान है और ना वो हमारे वो उपयोग होगी। जो उस मुल्क का ब्यूरोक्रेट है, जो उस मुल्क का हुक्मरान है, वो भाई साहब उधर बैठे कारें फ्री, पेट्रोल फ्री, बच्चों का तालीम फ्री, हमारे हाथ में नहीं, एकड़ों में घर हमारे, इनका कोई अपने जाओ न्यू गार्डन देखिए, गवर्नर हाउस देखिए, गवर्नर हाउस देखिए, प्रेसिडेंट हाउस, प्राइम मिनिस्टर हाउस बनाते क्या हम, क्या बना रहे हैं गवर्नर ने आज तक पंजाब में क्या किया। चले एक बात कि गवर्नर ने पंजाब में जी स्थानीय सरकार से लेकर 2018 तक सिर्फ गवर्नर ने ही एक काम में आया जी। सर आपको एक गवर्नर तो याद मेहमान आपको सर नहीं हूँ वो दौर खत्म वह पॉपुलेशन भी थी एक ना नहीं और फिर एक इशारे से काम होगा ठीक है। एक आईजी था आपके मुल्क वेस्ट पाकिस्तान का, एक आईजी ईस्ट पाकिस्तान का, एक आईजी मेरी बात। अब ये कहते हैं कि सुबह यार एक ग्वाल मंडी को भी सुबह बना दो, दादा करो बना लें सुबह, लेकिन मुझे ये बताएं सुबह में एक एक काम का सुबह नहीं चाहिए भाई। सुबह में भाई आप देख रहे हैं आपको बजट सेंटर मार्टर वहीं का वहीं है, आप अमेरिका में आप इंग्लैंड में आप देखें एक एक स्कूल और वहीं टोनी ब्लेयर का बच्चा है, वहीं ख्वाजा शकील का बेटा है, अगर जिसमें जाकर अपना बच्चा डाउन करवा के आप उसके गेट से फॉर्म नहीं लेते क्यों, जब वहाँ वो लोग उन लोगों के देखे पड़ते हैं तो उन लोगों को वहाँ तो पहले पूछा जाता है कि तुम्हारे दादे की जमीन कितनी थी, कौन सी गरीब आदमी वहाँ से गुजर नहीं सकता। अब आप ये देखें जब आप चले आपको मैं कहता हूँ आ जाए इस क्लास में आ जाए हमारी क्लास में, सेंटर मॉडल एक ही था वो पूरा हो गया, या दूसरा मॉडल एक ही था वो पूरा हो गया, टी पी एस एक ही था पूरा हो गया, टी पी एस एक ही था वो पूरा हो गया। लाहौर में स्कूल में आया आए हैं इंडस्ट्री कमर्शियल इंडस्ट्री आ गई है, स्कूल में माफिया आ गया, स्कूल माफिया नहीं आया वो जो करप्शन माफिया वो या देखे आप बच्चे की फीस 18,000 रुपये चला रहे हैं तो सेंट्रल मॉडल को आप प्रमोट करो यार, उसकी चार प्राइवेट और एक आठ दो तो दूसरे मॉडल ये गवर्नमेंट हाई स्कूल साहिबाल में भी प्रोग्राम बात माल करके आया हूँ और मैं पढ़ा कहा हबीब जलंधरी साहब काल के अमित राणा पढ़े, चीफ जस्टिस इजाज निसार साहब पढ़े, शेर बिन महूम पढ़े, बड़े बड़े जजेस निकले हाई स्कूल टाट बेंच मास्टर थे ऐसा बालगन का डंडा था जो माफी अब सर मेरा बेटा लेता है तीस लाख लेता है कोई लेता है कोई बीस लाख लेता है 50,000 ट्यूशन का लेता है और बच्चा बिल्कुल नहीं पढ़ता। वेरी इंटरेस्टिंग कॉन्ट्रीब्यूशन, जब हम गवर्नमेंट हाई स्कूल साहिबाब में पढ़ते तो हमारे साथ एक अमीर ज़्यादा पढ़ता था, दुनिया से चला गया, अमीर बाप का बेटा था, गवर्नमेंट हाई स्कूल के साथ वाला करता था, बाप उस वक्त नेशनल बैंक में थे, तो उन्होंने एक उस्ताद मोहतरम से ट्यूशन लगाई। अब रियाज रबानी मरहूम ने क्या किया कि जाके अली साहब उस्ताद मोहतरम के उनको सारी ट्यूशन दे रहा था, कहता सर जी क्या पैसे दे आना जाना तरीके नहीं क्या चुनाव है कि अमीर ज़्यादा तरीके है यानी 50,000 आप दे रहे और रिजल्ट आपके सामने। मैं बात करने की कोशिश करता हूँ कि अल्लाह ताला ने मैं इंसान की जो जीना वो हज़ारों साल से हज़ारों साल का इंसान अल्लाह दिया ने इंसान को कुछ दिनों में 100 साल का भी दिया तो सारा हर से 4-5-10 दिन में 7-7 साल अल्लाह ताला ने इसमें भी हमें इतनी हिम्मत दी है कि हम घर बनाते हैं अपने पास ग्रो करते हैं, पहले पैदा करते हैं फिर ग्रो करते हैं फिर उनकी शादी भी करते हैं और हम बड़े अपने आप में कहते हैं जी हम बड़े खुश किस पर नहीं हमें अल्लाह ताला ने ये भी हिमाया ये मुल्क जो है ना ये 20 करोड़ हम अगर जीत रहे तो मैं जल्दी स्टार्ट करूँगा तो सबको बुलाता हूँ बेटा आप भी खाओगे तो बड़ा दुनिया आएगी और आपने भी देखा दुनिया उमड़ आई सर और इतना था हमारे पास कि हम ज़्यादा देते थे कुछ भी कम होता नहीं बदल ही बदल अब ये हाल है लीक करने जा रहा हूँ जो लीक कर रहे हैं
ہمارے حکمران جو ہے خدا کے لیے ڈومک مربل خدا کے لیے ہمیں اس قابل سمجھا جائے کہ ہم یہاں ہمیں وہ سوچ دیا جائے وہ ہمیں بھی وہ حقوق دیے جائے جو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارے بچوں میں اگر ایک یعنی غریب کا بچہ بھی ایسن میں جائے جانا چاہیے غریب کا بچہ بھی جانا چاہیے پارلیمنٹ ہاؤس میں جانا چاہیے غریب کا بچہ بھی لیکن پڑھا لکھا ہو کے جائے لیکن پڑھا باقی پڑھے لکھوں نے کیا کرتے نہیں نہیں جو پڑھا لکھا ہے جو صحیح پڑھا لکھا ہے وہ پڑھا لکھا خواجہ صاحب اس پڑھے لکھے سے بہتر ہے ووٹر کو بھی پڑھا لکھا ہونا چاہیے بیسک نیڈ کہ جو ووٹ دیتا ہے اس کو بھی وی این دلائی جائے اس بیچارے کو تو پتہ ہے گاؤں میں نمبردار کو ووٹ ملنا ہے نگاری کو ووٹ ملنا ہے فلاں کو ووٹ ملنا ہے اس کو وی این کب آئے گی وہ بیچارہ کب اس کو ہوش آئے گی کہ یہ میرا خیال نہیں کرتا تو میں اس کو ڈبو دوں گا میں اس ووٹ کی مثال آپ کو دے رہا ہوں کہ ایک بابا جی پولیس اسٹیشن پہ جاتے ہیں تو وہ پوچھتے ہیں کہ یار میری بیگم جو آئی ہے ووٹ پا گئی ہے اور وہ کہتا ہے کہ ہاں جی آپ کی بیگم لازم کر کے آئی ہے بابا جی بڑے کہتے ہیں افسردہ ہو کے کہتے ہیں کہ یار 10 سال ہوئے ہیں میں ہر بار آنا پانچ منٹ 10 منٹ پہلے چلے جاتی ہے مر گئی ہے سیٹرڈے نال ملاقات ہی ہو جاتی ہے 10 سال ہوئے مر گئی ہے 10 سال اس کا بہت کاسٹ ہو رہا ہے تو اس ووٹ کو ہم نے کیا کرنا ہے جس میں ایسے ووٹ ہو کر اس کو حکمران بنے نہیں ہمیں وہ پتہ چاہیے جو بغیر ووٹ کے آئے اور یہ کہ آیا کرنا رکھو بھائی صاحب آپ کو دلچسپ بات ڈپریشن سے نکالتا ہوں میرے میں لنڈن میں تھا جس میرے بیٹے کی شادی میں آپ آئے عمر وہ مائکروسافٹ کا ڈائریکٹر ہے سینئر ڈائنمک کنسلٹنٹ ہے اس کی بیل بجی تو میری بہو نے کہا ڈیڈی ذرا باہر لیکن عمر کانفرنس کال پہ ہے میں باہر گیا تو گیٹ ویوز باہر کون کھڑا ہوا تھا ممبر پارلیمنٹ برٹش ممبر پارلیمنٹ ویس کھڑا ہوا تھا ملنے کے لیے آیا تھا اس کو عمر کے باپ کو ملنے آیا تھا کیونکہ میں نے اس کا شارٹ سینڈ کیا تھا پارلیمنٹیرین دروازے نوک کر رہے ہیں اور آج اس پارٹی کو وہ لیبر پارٹی کا پارلیمنٹیرین ہے میری جرمی کافین سے بات ہوئی تو ہمیں میری اس طرح بنتی ہیں پبلک کے سامنے وہ فیس کر رہے تھے کہ رات کو سیکورٹی کیوں نہیں ہوتی پولیس کیوں نہیں ہوتی آپ مجھے بتائیں پچھلے 10 سال سے اب کے بھی ان کے ساتھ کرے تعداد ہیں ان کے فون وزیروں کے بند ہیں میں نے کہا تھا میاں صاحب آپ کے وزیروں کے فون بند ہیں آپ کے وزیروں کے کان بند ہیں آپ کی اپنی آنکھیں بند ہیں آج آپ فون چاٹ رہے ہیں تو حکمران کہتے ہیں عمر بن خطاب کا مقابلہ تو کرنا حضرت علی کرم اللہ وجہ بات کرتے ہیں اور یہ غریب کی بات کرتے ہیں یہ تو غریب اسے ہاتھ ملانا پسند نہیں کرتے اور آج یہ گلیوں میں رول ہیں تو پھر ان کا حشر یہی ہوگا بھائی صاحب عدلیہ کے لیے دعا کریں اس ملک میں انصاف انصاف کا بول بالا آپ مجھے بتائیے جناب چیف جسٹس اگر جان کے مان کا ہوں آپ سے گزارش ہے میں نے آپ سے گزارش کی دعاؤں میں کہ آپ مہنگے اسکولوں کے پیچھے بھی ٹھیک ہیں آپ مہنگے ہسپتالوں کے پیچھے بھی ٹھیک ہیں آپ سب کچھ ٹھیک کر رہے ہیں لیکن کبھی آپ نے سوچا کہ آپ کی عدالت میں جو غریب وکیل کر کے آیا ہے وہ 1 کروڑ روپے فیس لے کے آیا ہے کبھی آپ نے پوچھا کہ یہ مہنگے وکیل ان کو کوئی پوچھ سکتا ہے اور جب چاہا آپ کی عدالت کا دباؤ توڑ دیا آپ سن کرتے ہیں ینگ وکلا نے آپ کی عدالتوں کا برا حل کر دیا بھائی ایم اے ینگ میڈیکل اسٹوڈنٹ کے جو ڈاکٹرز ہیں وہ بے ادب ہو گئے اولاد بے ادب ہو گئی ایسا اس لیے کو دعا کریں کہ ان کو کون راستے پہ لائے گا عدلیہ کے دروازے توڑ دیے ہسپتالوں کو میں ایم ایس بوڑھے ایم ایس کو مارا آپ نے پرنسپل قتل کر دیے کس طرف جا رہے ہیں اور آپ کہتے ہیں ایک فوڈ اسٹریٹ گوال منڈی کی کیا کر لے گی جب تک آپ اپنے اولاد کو جب تک اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی خواجہ صاحب چاہے آپ اس کو باقی سب نے جب ایان علی $500,000 لے کے جاتی رنگے ہاتھ پکڑی جاتی ہے اور وہ یہ کہ جیل اس کی یہ بھی گرانٹ دیتی ہے چھوٹ جاتی ہے پھر کس سے منسوخی چاہیں مٹ جائے گی مخلوق تو انصاف کرو گے جی خیر صاحب اب بتائیے ہم وائنڈ اپ کی طرف جا رہے ہیں آخری پیغام ہم آپ کے بےحد ممنون ہیں کہ آپ نے بڑا مزہ یہ شام سجائی رمضان شریف رمضان مقرر میں مزہ آ گیا اب آپ آخری چھوٹا سا بول بول دیجیے کہ ہم یہ قوم ڈپریشن سے نکل جائیں میری سب سے زیادہ خواہش ہے کہ میرے بولوں کا نوجوان جو ہے
और फैसिलिटीज में हमारे ऐसे जैसे वो अपना करते हैं लेकिन कैसे कंटेनर है जहाँ से मारे नहीं नहीं नॉट टू ब्लॉक कनाडा तो आके आके टीशन से आके वो नौजवान बस यहाँ पैदा हो ये स्ट्रीट लेवल का है जो नौजवान है जिसको ये पता है कि गर्मी क्या है बिल क्या है पानी क्या है मेरी इज्जत क्या है मेरे माँ बाप की इज्जत क्या है मेरे भाई की इज्जत क्या है मेरे मोहल्लेदारों की इज्जत क्या है वो इस मुल्क की बात है कैसा द वंडरफुल नाइस पूरे पाकिस्तान को रमजान मुबारक और दुआ करें इस रमज़ान में कि हमें आने वाले वक्तों में अच्छे लीडर मिले अच्छे नौजवान आगे आए मुल्क को सवारें इसमें सबसे बढ़कर सलीम पर जोर देना है मेरे भाइयों सेहत पर जोर देना है मेरे भाइयों अपने आप पर जोर देना है कि हम वाकई एक पाकिस्तानी हैं हमें ये लोग जब हम बैठ जाते हैं हमारी जो वो है वो अलहदा कर देते हैं हमें बड़ा दुख होता है कि आप सुपर पावर हैं ये लोग हमसे सीख के इस काबिल हुए हैं आज हमें ये अलहदा करते हैं इसकी वजह कि हमारी पॉलिसियाँ नहीं हैं हमारे अपने यहाँ पर हुक्मरान ऐसे नहीं हैं हम खुद हुक्मरान जो है वो उनके ताबे हैं खुदा के लिए कोई ऐसा पैदा करे अपने आप के अंदर कोई मसीहा है मसीहा ऐसा पैदा करे कि अल्लाह और अल्लाह का हुजूर को जाके वो फिर बोलो को बाकी एक ला इलाहा इल्लल्लाह जिसमें हर बंदा ला इलाहा इल्लल्लाह पूरा पढ़ता है उठे ला इलाहा इल्लल्लाह पूरा पढ़ता है अपने भाई साहब थैंक यू वेरी मच जी ग्रेट व्यूज भाई साहब की बातें सुनी भाई साहब की मोहब्बत का आपको अंदाज़ा हुआ राजा साहब के इस इलाके में जो नौजवान बच्चे हैं जो हमारी उम्र के हैं हर तबका फिक्र इनको मोहब्बत करता है काश 21 करोड़ आवाम अपने आप से मोहब्बत करें आइए हम मिलावट बंद करें दूध में मिलावट दवाइयों में मिलावट अरे खुदा के बनो सरदार ओलंपिया के फॉलो बनो इस मुल्क पे जब तक कानून की बालादस्ती नहीं होगी इंसाफ का बोल बाला नहीं होगा गरीब को इंसाफ नहीं मिलेगा तालीम का मियार नहीं बढ़ेगा कुछ नहीं होगा फिर अयान बाहर जाती रहेगी फिर डॉलर बाहर जाते रहेंगे और इम्पोर्टेड वज़ीर आज़म आते रहेंगे रमज़ान शरीफ में इस दुआ के साथ बात मान लो का फॉर्म ख़त्म करता हूँ या परवरदिगार आपने मुल्क हमें दिया आपने रियासत मदीना दी ऐसे हुक्मरान भी दे दें कि जो गर्दने गर्म कर दें जो अपने बेटे को भी कोड़े लगाएं, जो अपने भाई को भी कोड़े लगाएं, और जो सोए मोटो करें तो गरीब के लिए भी करें बहुत सारा ख्याल रखिए प्रोग्राम बाकमाल आपके साथ साथ हर जगह पहुंचेगा, दुनिया में पहुंचेगा और पाकिस्तान का फ्लैग इंशाअल्लाह अज़ीज़ अक़वामे मुत्तहिदा की इमारत पर सबसे ऊँचा होगा बशर्ते कि अपना अपने आप को हम दुरुस्त कर लें राजा साहब से इजाज़त देते हैं भगवान मंडी फूंक स्ट्रीट के लिए बेहद दुआएं और पाकिस्तान के लिए ढेरों दुआएं पाकिस्तान जिंदाबाद द ग्रेट व्यूअर्स इख्तिताम करने को जी नहीं चाहा अभी ख्वाजा शकील साहब के साथ चिट चैट चल रही थी कि जनाब सुहेल साहब तशरीफ ले आए फिर सुहेल साहब के यारों की एक टोली हम चोलियाँ यार बादशाह आ गए तो हमने सोचा कि जिस पाकिस्तान में ये शान और शौकत के साथ सारा दिन हम गन गरज करते हैं उस फूड स्ट्रीट पे जहाँ सारा दिन सारी रात 12 माह रौनकें लगी रहती हैं और रमज़ान शरीफ में रौनकें ही रौनकें हैं तो हमने सोचा कोई एक सेगमेंट और कर लिया जाए तो ग्रेट व्यूअर्स आप हमारे साथ मलेशिया में थे आप मेरे साथ लंदन में थे आप अभी पेरिस में थे आप पिछले साल में थे लेकिन मैं जहाँ भी गया मुझे घर बहुत याद आया मुझे ख्वाजा शकील की मोहब्बत बहुत याद आई मुझे लाहौर के दरो दीवार बहुत याद आई लेकिन मेरे पास प्रॉपर मैं दुनिया का सीरो बना सीरो इंसान मालिक ने हीरो बनाया मैं दुनिया में गया लेकिन लौट के जब भी आया मैडम कुर्सी चुकना मैडम कमरों में गया ये जो लोग खड़े हुए इनके वालदेन ने पाकिस्तान बनते देखा इनके आबाव अजदाद में पाकिस्तान किस तरह बना हमारी यंग जनरेशन को नहीं पता ग्रेट व्यूअर्स पाकिस्तान बड़ी कुर्बानियों से बना मेरे दाएं जाना राजा साहब बाएं जाना उनके भाई मेरी बहन सबके भाई इनके आबाव अजदाद पाकिस्तान के लिए बड़ी कुर्बानियाँ नहीं ये हुक्मरानों ने क्या किया इन्होंने तो अरबों रुपये के घर बना लिए आज पाकिस्तान में जो लॉन्ड्री हैं इस तरह की जो फूड स्ट्रीट्स हैं इनके नाम से हैं मुझे भी ख्वाजा साहब बता रहे थे कि वो जो बेचारा गरीब तंदूर वाला है इसने कभी सोचा भी नहीं होगा कि
کہ اس کے بچوں نے عید کیسے منانی ہے. یہ جو بچے ہمیں سرو کر رہے ہیں یہ ان کی عمر کھیلنے کی ہے, ان کی عمر پڑھنے کی ہے, یہ محنت مزدوری کر رہے ہیں. ووٹ یہ دیتے ہیں حکمران, حکمران 100 ایکڑ کے گھر میں رہتا ہے, 500 ایکڑ کے گھر میں رہتا ہے. گورنر ہاؤس کس کام کا ہے, پریزیڈنٹ ہاؤس کس کام کا ہے؟ عمر بن خطاب, خواجہ صاحب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جب نکلتے تھے تو پھر زاروں قطار روتے جاتے تھے. حضرت علی کرم اللہ وجہ, یہ کیا سٹیٹس ہیں, ہم سارا دن ان کی مثالیں دیتے ہیں. کام زیرو, غریب سے ہاتھ نہیں ملانا, کوئی بنی گالا, کوئی بنی خالہ, کوئی ڈرائیونڈ والے, کوئی زرداری ہاؤس. ارے بھائی یہ جو بچے بیٹھے ہوئے ہیں, یہ جو کون کس کا جی جاتا ہے بھیک مانگے, کس کا جی جاتا ہے؟ آئیے بتائیے, حسن نواز صاحب تندور پہ کام کر لیں گے, قاسم سلیمان تندور پہ کام کر لو گے, اور بلاول بچے تو تندور پہ کام کر لیں گا. یہ کام کرتے ہیں پھر تمہیں ووٹ دیتے ہیں, ان کا خیال رکھو. میری گزارش ہے, میری تمام پاکستان کی عدلیہ سے گزارش ہے کہ خدارا کچھ تک کرو. یعنی میں ابھی خواجہ صاحب سے کہہ رہا تھا کہ بل 3400 ہے اور ٹیکس 1800 ہے, ان کو سب چیز فری ہے, ان کو سب چیز مفت ہے. تو میں گزارش کروں گا عدلیہ سے کہ خدارا اگلے جہان, ابھی چیف جسٹس صاحب آپ خود ہی کہہ رہے تھے کہ مولانا طارق جمیل صاحب کیا کہہ رہے تھے کہ سب سے پہلے منصف کو کٹہرے میں لایا جائے گا, تو پھر تسی تیار رہنا, حساب تھوڑا بہت زیادہ ہونا جی, تسی کوئی انصاف نہیں دے رہے. آئیے ہم مل کے اس پاکستان کی بقا کے لیے نعرہ مارتے ہیں. میں درخواست کروں گا, پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد, کمال منڈی فوڈ اسٹریٹ زندہ باد, خواجہ شکیل زندہ باد, اور آئین پاکستان زندہ باد.